أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته। इंशाअल्लाह आज के सबक में हम कुरान मजीद पारा नंबर 30 सूरत तकासुर की मश्क करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर कल्ला सौफ तअलमून ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. अलिफ ज़बर लाम अल हा खड़ी ज़बर हा अल हा का पेश कू अल हा कू मीम पेश ता मुत अल हा कुमुत ता ज़बर ता काफ ज़बर अलिफ का अल हा कुमुत तका सा पेश सूर आ पेश शुरू अल हा कुमुत तकासुर हा ज़बर ता हत्ता खड़ ज़बर ता हत्ता जा पेश रा ज़ुर ता पेश तू ज़ुर तू मीम पेश लाम मुल ज़ुर तू मुल मीम ज़बर मा काफ ज़बर अलिफ क़ा मक़ा बा ज़ेर बी रा ज़बर रा हत्ता ज़ुर तू मुल मक़ाबिर काफ ज़बर लाम कल लाम ज़बर अलिफ ला कल्ला सीन ज़बर वा सौफ़ा ज़बर फ़ा सौफ़ा कल्ला सौफ़ा ता ज़बर आइन ता लाम ज़बर ला ताला मीम पेश वा मू तालमून नून ज़बर ना तालमून सा पेश मीम सुम मीम ज़बर मा सुम्मा काफ ज़बर लाम कल लाम ज़बर अलिफ ला कल्ला सीन ज़बर वा सौफ़ा ज़बर फ़ा सौफ़ा ता ज़बर आइन ता लाम ज़बर ला ताला मीम पेश वा मू नून ज़बर ना कल्ला सुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून काफ ज़बर लाम कल लाम ज़बर अलिफ ला कल्ला लाम ज़बर वा लो ता ज़बर आइन ता लाम ज़बर ला मीम पेश वा मू नून ज़बर ना कल्ला लौ तअलमून आइन ज़ेर लाम इल्म मीम ज़बर लाम मल इल्म मल या ज़बर या काफ ज़ेर यकी यकीन नून ज़ेर नी यकीन लाम ज़बर ला ता ज़बर ता ला तारा ज़बर रा ला तारा वाव पेश नून वुन ला तारा वुन नून ज़बर लाम नल ला तारा वुन नल जीम ज़बर जा हाजिर या ही जहीम ज़मर मा जहीम सा पेश मीम सुम मीम ज़बर मा सुम्मा ता ज़बर लाम ज़बर ला ता ज़बर ता ला तारा ज़बर रा ला तारा वाव पेश नून वुन ला तारा वुन नून ज़बर ना हा ज़बर अलिफ हा सुम्मा ला तारा वुन हा आइन ज़बर या आइन नून ज़बर लाम नल आइन नल या ज़बर या काफ ज़ेर याकी यकीन नून ज़ेर नी यकीनी सा पेश मीम सुम मीम ज़बर मा सुम्मा लाम ज़बर ला ता पेश सीन तुस ला तुस हमज़ा ज़बर आ ला तुस आ लाम पेश नून नून
ثم لتسألن نون زبرنا ثم لتسألن یا زبر وا یوم میم زبر ما یوم حمزہ زر ای یوم اذا دو زر یوم اذن عین زبر آن نون زیر نون نین انین نون زبرنا عین زر یا عین میم زر می یوم اذن عن النعیم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم آئے ہم اس سورت کی تلاوت کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم اگلا سبق پیش کریں گے